बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। MIB स्पोर्ट्स पर मिर्जा इकबाल बेग अपने तमाम नाजरीन को खुशामदीद कहता है। और इस चैनल को मैंने लॉन्च किया और आपसे ये वादा किया था कि हम जो पहला इंटरव्यू उस चैनल पर करेंगे किसी ऐसे खिलाड़ी का करेंगे जो पाकिस्तान की शान, पाकिस्तान की आन, पाकिस्तान की जान हो। और ऐसे ही एक क्रिकेटर इस वक्त हमारे साथ मौजूद है जिन्होंने पाकिस्तान के लिए जो कारनामे सरअंजाम दिए उन पर सबको फख्र है। अगरचे उनका क्रिकेट करियर लंबा नहीं हो सका, लेकिन वन ऑफ द फास्टेस्ट बॉलर ऑफ द वर्ल्ड शोएब अख्तर हमारे साथ मौजूद है, जिन्होंने क्रिकेट को छोड़ने के बाद जब यूट्यूब की दुनिया में कदम रखा तो बेशुमार उन्होंने कामयाबियां अपने दामन में समेटी। हम इनसे बात करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शोएब, आप हमारे साथ यूट्यूब लिंक पर मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया इकबाल भाई, बहुत शुक्रिया। मुबारक हो, आपने यूट्यूब चैनल शुरू किया और बहुत लेट शुरू किया आपने। हाँ, लेकिन कहते हैं शोएब देर आयत दुरुस्त आयत, शायद अल्लाह ताला की कोई मसले। बिल्कुल सही, ऐसी बात है, ऐसी ही बात। अच्छा, हम शुरू करते हैं शोएब अख्तर रावलपिंडी से, रावलपिंडी एक्सप्रेस। और आपसे जो पहला सवाल मैं यही करूंगा, बहुत कम लोगों को इस बात का शायद इल्म हो कि आपसे पहले आपका एक भाई था जिसका इंतकाल हो गया और उसका नाम था शोएब अख्तर। जब आप पैदा हुए तो आपके वालिद या तो उससे बहुत प्यार करते थे या आपके वालिद चाहते थे कि आपका नाम भी शोएब अख्तर रखा जाए, तो वो क्या था, ये बात दुरुस्त है? हाँ, मेरी वालदा चाहती थी कि ये नाम रखा जाए और आप अलैहिस्सलाम के बाद शोएब अलैहिस्सलाम की ज़ात पाक से मानूस होकर ये नाम रखा गया। तो वो चाहती थी कि नाम रखे। लोग कहते थे शायद इस बच्चे की भी ऐसी किस्मत ना हो। तो बहरहाल मैं जब पैदा हुआ तो फिर मेरा यही नाम रखा गया। लेकिन मैं पैदा होते वक्त जो मेरी माँ ने मुझे बताया कि मैं आम बच्चों की तरह रोया नहीं बिल्कुल भी। अच्छा। और बच्चे आकर रोते हैं तो कहते हैं कि तुम्हें मारा गया पीछे से, और मुझे तो वैसे पीछे से ही मारा गया। तो पीछे से लोग मुझे अटैक करते रहे, बैक स्टैबिंग करते रहे। तो आप रोए नहीं, आपने लोगों को रुलाया भी शोएब। तो मैं रोया नहीं ज्यादा, तो फिर मैं जाके चुप करके सो गया। तो मेरी वालदा समझी शायद आगे जाके बड़ा रोना है इसने तो या रुलाना है इसने। तो मेरी जिंदगी की शुरुआत भी अजीब सी हुई, लेकिन ये बात सच है कि मेरे बड़े भाई का नाम ये शोएब था मेरे ख्याल में पहले। और आपके एक और भाई भी हैं, वो भी क्रिकेट खेलते थे, शाहिद अख्तर। हाँ जी, सारे खेलते थे जी। शाहिद, ताहिर, उबैद, मेरे ख्याल में ये सारे मुझसे बहुत अच्छे थे क्रिकेट खेलने में। और बस थोड़ा सा मैं ही नीम पागल निकला कि जिसने कोशिश की कि आगे जाने की, तो मैं कामयाब होगा। लेकिन ये एक एफर्ट शाहिद भाई की काफ़ी है। मेरी फैमिली की सारे एफर्ट्स बहुत है मेरे साथ मुझे पुश करने में। बल मुझे इतनी ज़्यादा पुश की ज़रूरत नहीं होती कि मैं खुद बड़ा पुश्ड हूँ। तो मैं निकलता गया, आगे खेलता गया। लेकिन ये कि कोशिशें बहुत थी मेरी फैमिली की, बड़े भाई की बड़ी थी। बड़े इंटीग्रेटेड थे मेरे साथ और कोशिश करते थे कि जिससे आम हर फैमिली को लगता था कि हमारा बेटा बहुत अच्छा है, खेलना चाहिए पाकिस्तान। लेकिन मुझे बिल्कुल यकीन नहीं था मैं पाकिस्तान खेल जाऊँ, बिल्कुल भी यकीन नहीं था। आपने टेप बॉल से क्रिकेट शुरू की जिस तरह आम क्रिकेटर्स खेलते हैं, या आप डायरेक्ट हार्ड बॉल से खेले? मैंने कोई मोहल्ले में खिलाते थे मुझे, कोई आधा मैच खिला दिया किसी ने जानबूझ के। कभी लड़के पूरे ना हो तो मुझे डाल दिया, और कभी मुझे पानी के लिए रखा होता था, कभी मुझे साथ ले जाने के लिए रखा होता था, और कभी मैं बेसिकली मोस्टली 12th मैन रहता था। और मुझे ज़्यादा कंसिडर नहीं किया जाता अच्छा बैट्समैन या बॉलर। सो मैंने अपनी ज़िंदगी शुरुआत की कॉलेज के दिनों में हार्ड बॉल से। सो क्लब मैच में मैं एक दफ़ा खेला जहाँ पे एक बॉलर्स कम हो गया था, फिर मुझे खिलाया। तो जब मैं खेला तो मैं रनअप लिया कुछ 40 यार्ड का। उन्होंने कहा फील्डिंग नहीं करनी, बॉलिंग करनी। मैं कहा ये रनअप होते हैं जो आपको समझने पड़ेंगे। तो देन आई बोल्ड फर्स्ट बॉल, मैंने उनके सर पे मार दिया। और फिर मैं वहाँ से पिंडी क्लब गया, माहिद भाई की टीम आई हुई थी, माहिद खान साहब की टीम आई हुई थी, कर्नल मुकद्दर थे हमारे साथ, उन्होंने मुझे सिलेक्ट किया। मैं पिंडी क्लब चला गया, GHQ क्लब जिसे कहते हैं। तो फिर वहाँ से मैं सारी जितने भी फौज के लोग हुआ करते थे वो खेलने आते थे। कोई मेजर होते, कोई कैप्टन होते थे, कोई फिर बाद में जाके वो कोर कमांडर मंगला बने, फिर आगे चल के बड़ी बड़ी पोस्टों में गए। तो मेरी फिर जो अपब्रिंगिंग हुई वो बेसिकली फौज के साथ हुई। तो वो थोड़ा सा पेट्रोटिज्म जो मुझ में है थोड़ा बहुत, वो फौज की वजह से है। और दूसरा मुझे ये कि जज्बे के साथ खेलना था। मुझे ज़रा जोर लगा खेलना था, ताकि मैं समझता था कि जितना भी खेलूँ मैं याद रह जाऊँ।
अच्छा शोएब, आपकी मतलब आप एक तो फ्लैट फुटेड भी थे ना, तो मुश्किल होती थी शुरू में? मैं भाग नहीं सकता था ज़्यादा, मैं अगर ज़्यादा भागूँ में तकलीफ हो जाती थी, घुटनों में, बैक में, ज़्यादा बॉलिंग कर लूँ एल्बोज में हो जाती थी। सो मुझे बहुत तकलीफ रही शुरू में, और फिर खेलते वक्त बहुत तकलीफ रही, जिसम सपोर्ट नहीं करता था, तकलीफ बहुत रहती थी। और 95 के एंड में रियलाइज कर गया था कि मेरा जिस्म मेरा सपोर्ट इतनी नहीं करेगा। फिर भी मैं समझता था कि यार चलो मैं जितना मल्टी टफ हूँ शायद इससे मैं कुछ कर जाऊँ आगे। तो फिर जैसे मैंने कहा थोड़ा सा नींद पागल होना पड़ता है आपको, तो वो मैं गॉड गिफ्टेड था थोड़ा सा तो मैं लगा रहा सही। पेन के साथ, खेलता रहा, गिव अप नहीं किया। लेकिन ये कि मुझे ये कि चलने में तकलीफ होती थी, उठने में, बैठने में। मुझे पहले 10 साल ऑफ माई करियर मुझे नहीं याद कि मुझे कभी भी बेड में सुकून से नींद आई हो। मुझे हमेशा तकलीफ में सोया, तकलीफ में उठाऊं, और आज भी ऐसे ही। अच्छा हाँ जी, आज भी ऐसे। अच्छा, लेकिन शोएब आपकी कहानी जो जो लोगों तक आई वो भी बड़ी दिलचस्प थी कि ट्रायल्स देने के लिए शोएब अख्तर लाहौर गया, पिंडी से रात गुजारी एक कोचवान तांगे वाले के पास। बाद में उस तांगे वाले ने कहा कि वो इतना कैरेक्टर वाला आदमी था शोएब अख्तर के, जब वो टेस्ट क्रिकेटर बन गया, जब शोहरत उसको हासिल हो गई तो आप उसके पास गए, वो क्या कहानी थी? आ, मैं बस आप समझ लें कि एक फ्री सोल हूँ, और मुझे ट्रायल देने थे, मुझे 1000 रुपया मिल रहा था PIA से, तो इसकी चाहत में मैं निकल गया आगे। और किराया नहीं था बस का, तो कंडक्टर से दोस्ती कर ली। कंडक्टर ने कहा आधे रास्ते में उतार दूंगा। मैं कहा वो हो नहीं सकता, तुम्हारे पास बस की छत है और तुम्हारी बस इतनी तेज है नहीं। तो वो कहता तुम क्या करोगे? मैं कहा यार तुम जिस जिस स्पीड से बस भागती हो उससे तेज तो मैं भागता हूँ, तो मैं फिर बार बार चढ़ जाऊँगा। तो वो करते कराते लाहौर आ गया, तो बस का किराया लिया, तो अच्छा दोस्त बन गया। फिर रहने की जगह नहीं थी, पास कोई 100 रुपया थे, 100-200 रुपये होंगे। तो मैंने कहा यार कि मेरे दोस्त साथ, यार क्या करेंगे, कहाँ से खाएंगे, क्या पिएंगे, क्या करेंगे? मैं कहा यार जब मेरे साथ हो ना, फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं। देखो भाई आपके साथ है ना, तो फिक्र मत करो, सब इंतजाम हो जाए, खाने का भी हो जाए, सब कुछ हो जाए। खाने का इंतजाम भी हुआ, सब कुछ हुआ। फिर मैं वहाँ रेलवे स्टेशन पे था, अजीज खान थे टांगी वाले, बड़े अच्छे दोस्त थे मेरे। फिर मैंने कहा यार रात गुजारनी भाई, तेरी बग्गी बड़ी मजे की है, और अच्छी है, सर्दियों की रात है, सॉरी गर्मियों की रात है, छोटी रातें हैं, मैं जल्दी करके उठ जाऊंगा, तो बड़े मजे का बिस्तरा बना हुआ है, तो मैं जरा यहीं सोना चाहता हूँ। कहता है वो क्यों, वजह? मैंने कहा वो इसलिए कि तेरे सामने एक स्टार खड़ा हुआ है। उन्होंने कहा वो स्टार क्या होता है? मैं कहा जो आसमान में चमक रहा है। कहता अच्छा, तो कहता है तू कहाँ चमकेगा? मैं कहा मैं एक दिन रेलवे स्टेशन में चमकूंगा तेरे सामने खड़ा होकर, मैं जब बड़ा आदमी बन जाऊंगा। कहता अच्छा फिर तू मुझे भूलेगा तो नहीं? मैं कहा नहीं भूलूंगा, गारंटेड। कहता है आगे और क्या शर्तें हैं? मैंने कहा ये 2 लड़के और भी, इनको भी साथ लाना पड़ेगा। कहते हैं यार तो बहुत टेढ़ा आदमी है, कहाँ से आया? मैं कहा पिंडी से। तो उस समय पहले कहता है यार मुझे पिंडी से आज तक कोई बंदा नॉर्मल निकलते हुए नजर नहीं आया। मैं कहा हाँ ऐसे ही है, सारे एक्स्ट्रॉर्डनरी होते हैं वहां से। तो मैंने फिर रात गुजारी, फिर उसने मुझे छोड़ा वहां पे। तो उसने कहा जाते हुए अपना वादा याद रखना। मैं कहा वो क्या? कि तुम्हें वापस आना। मैं कहा हाँ आऊंगा। तो मैं फिर कोलकाता टेस्ट मैच जीत के वापस आया। तो मैंने विग पहनी, बाल चल, टोपी पहनी, एनके पहनी। शाम के बाद निकला, मेरे पास लैंड क्रूजर्स थी बड़ी, मेरे पास दोस्तों की गाड़ियाँ, सिक्योरिटी थी मेरे साथ। तो मैं फिर गया वहाँ पे, और फिर उसको ढूंढा, काफ़ी ढूंढने के बाद मिला, और फिर उसने मुझे पहचानने से इनकार कर लिया। तो वो समझ पा रहा था कि वही शोएब अख्तर है, आज से 5 साल बाद वही शोएब अख्तर होगा। मैं खड़ा हो गया, मैंने कहा यार अजीज़ पहचाना मुझे? कहता है कौन हो तुम? मैंने कहा यार वही जिसको तूने रात को जगह दी सोने की, तो मैं वादा पूरा करने आया। तो कहता कीमत अदा करनी पड़ेगी। मैं कहा वो क्या? कहता वही कीमत जो उस रात थी। मैंने कहा वो क्या? तो यहीं सोना पड़ेगा आज फिर। मैं कहा सोऊंगा। फिर मुझे DPO साहब का फ़ोन आया, फिर कमिश्नर साहब का फ़ोन आया, यार प्लीज़ खुदा के वास्ते सुबह बहुत रश इकट्ठा हो गया है, बहुत जलसा बन गया है, ट्रेनें लेट हो रही हैं, ट्रैफिक जैम हो गया है, तो प्लीज़ तुम आ जाओ, हम फोर्स भेज रहे हैं, तुम वहाँ से निकल आओ। तो मैं फिर निकल आया वहाँ से, और बहुत खुश हुआ, याद रहा। फिर वो बहुत हो गया। यू नो मैं याद रखता हूँ लोगों को, मैं कोशिश करता हूँ उनको करूँ। गन्ने वाला दोस्त था मेरा पिंडी में, सदर में। मैं जब लंबे स्पेल करके आता 2 गन्ने का जूस पीता था। अनफॉर्चुनेटली आज की हमारी आवाम ने फिजी ड्रिंक का सहारा ले लिया,
بہت سارے انرجی ڈرنکس پینا شروع کیا. ہمارے پاس گنا ہوتا تھا. کاش اختیار ہو تو میں یہ سارے فزی ڈرنک اڑا دوں پاکستان سے اور گنے کے جوس پہ لگا دوں آپ. اور وہ میں جو لمبے سفر کر کے آتا تھا اور تھک ہار کے جب ٹرائل سے مجھے باہر نکال دیتے تھے. اقبال میں مجھے تقریباً 7 دفعہ مجھے ٹرائل میں ریجیکٹ کیا گیا. تو یہ بچوں کے لیے بتا رہا ہوں کہ آپ ناراض مت ہوا کریے, آپ امیدی نہ کیا کیجیے. ایم سی بی کے نیٹ سے نکال دیا مجھے انہوں نے, ریلوے کے نیٹ سے نکال دیا. پھر کراچی میں ٹرائل دینے گیا تھا, کس کا, ایم سی بی کا تھا, وہاں سے نکال دیا. پھر میں لاہور ایم سی بی کے لیے ٹرائی کیا کہ یہاں کے ریجن کے لیے فٹ ہو جاؤں. الائٹ بینک کے لیے دیا, وہاں سے نکال دیا گیا. پھر پی آئی اے نے مجھے مہربانی کر کے 1000 روپے پر رکھا. تو پھر میں کھیلتا گیا تو انٹل پھر میں نے ریئلائز کیا کہ اب ٹائم آ گیا کہ میں پاکستان کھیل جاؤں. پھر میں یہی سوچتا تھا کہ یار پاکستان ایسے کچھ کھیلوں کچھ لوگوں کو یاد رہ جائے, لوگ اسپیل دیکھیں, نام یاد رکھیں, کوشش کریں کہ یار ایک بندہ آیا تھا کھیلا اور چلا گیا. تو اس وقت شعیب 94 میں آپ نے پی آئی اے جوائن کی, لیکن جو بتانے والے بتاتے ہیں کہ اس وقت شعیب اختر جو تھا اس کو کھلاتے نہیں تھے, آپ بھی بیٹھے رہتے تھے. ثقلین مشتاق بھی اس وقت پہ پی آئی اے کی ٹیم بہت بڑی ہوتی تھی, پانی پلاتا تھا. تو ہمت نہیں ہاری. آپ کی کامیابی کی سب سے بنیادی وجہ یہی ہے کہ آپ ڈس اپوائنٹ نہیں ہوئے. آپ نے کہا کہ میں نے 7 مرتبہ ریجیکٹ ہوا, لیکن یہ آپ کی جو ڈٹرمینیشن تھی یہی آپ کی کامیابی کا سبب بنی. دیکھیں, گیو اپ نہ ہی کرنا انسان کا نام ہے. جو گیو اپ کر گیا اس دن اس کی زندگی بھی اینڈ ہے, اس کی امیدیں بھی ختم ہے. گیو اپ کس چیز سے کرتے ہو؟ اللہ سے کرتے ہو نا. اگر اللہ تو لامکاں ہے, ہمیشہ رہنے والی ذات ہے, تو اگر وہ ہے تو پھر تو کیوں ختم ہو گیا؟ تو بھی ختم نہ ہو, تو بھی چلتا جائے. اور ہاں, زندگی میں ایسے موڑ آتے ہیں جہاں آپ کہتے ہیں بس اس سے آگے میں نے نہیں جا رہا. ہاں ٹھیک ہے, فائن, لیکن جب تک آپ اچیو نہیں کر لیتے وہ خواب, آپ رکتے نہیں. سو مجھے یہ لگا کہ میں نے سٹار بننا ہی بننا ہے, تو میرے اندر سٹار کوالٹیز ہیں ہی ہیں. تو میں نے ایک کوشش یہ کرنی ہے کہ دنیا کو یہ دکھانا ہے کہ ایک بندہ ہے جو کوشش کرتا ہے اور بنتا ہے, اور آڈز آر ریئلی اگینسٹ می. اور مجھے تو پنڈی میں ریزسٹنس ملتی تھی, پھر پاکستان ٹیم میں ریزسٹنس ملی, پھر مجھے آس پاس کے لوگوں سے ریزسٹنس ملی, مجھے کھلانے میں بڑی ریزسٹنس ملی. تو میں نے کبھی یہ دیکھا نہیں, میں نے کبھی برا منایا نہیں اس چیز کا, اور میں نے کبھی بھی کسی کے لیے برا سوچا بھی نہیں. میں نے کبھی بھی نہیں کہا کہ اللہ اس کو یہ چیز نہ دے. میں اس کا حصہ ہے, تقسیم اللہ کی, میں اس سے راضی ہوں. لیکن میرا یہ تھا کہ یار ہاں میرا ایک جو امپیکٹ ہے وہ رہنا چاہیے, اور میں اس امپیکٹ کے لیے کوشش نہیں کرتا تھا, میں اپنی محنت کرتا تھا. لیکن ڈس اپوائنٹمنٹ مجھے ایک چیز سے ہوتی تھی کہ جب میرے جسم سے درد نہیں جاتا تھا, تو میں کہ کاش ایک دفعہ درد چلا جائے تو میں 1 2 3 سال یا 4 سال بغیر درد کے کھیل لوں. ایسا کبھی ممکن ہوا نہیں, آج تک نہیں ہوا. سو ڈس اپوائنٹمنٹ بس ایک تھی درد کی, وہ کبھی نہیں زندگی سے گیا. ابھی بھی شولڈر میں اتنی تکلیف ہے, 94 میں جم میں ابھی کر کے میرے شولڈر میں اتنی سخت تکلیف ہے اس وقت, میں بیٹھ نہیں پا رہا, مجھے ایک ہو رہا ہے یہاں سے. میرے گھٹنے میں رائٹ ہینڈ کے وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ریکنسٹرکشن ہونی دوبارہ, آپ کو دوبارہ آنا پڑے گا. تو تکلیف ابھی تک جان نہیں چھوڑی. 94 میں شعیب آپ پی آئی اے میں آئے, اور 97 میں اپنے ہی شہر راول پنڈی میں اپنا ٹیسٹ ڈیبیو کیا اگینسٹ ساؤتھ افریقہ. کیا فیلنگز کیا تھیں اپنے شہر میں, وہ جہاں گورنمنٹ کالج اصغر مال پہ شعیب اختر پڑھتا تھا, شعیب اختر بائکس لے کر چلاتا تھا, اسی شہر میں اپنے لوگوں کے سامنے اپنا انٹرنیشنل ڈیبیو, وہ جو آپ کا خواب تھا کہ جو عزیز خان کو آپ نے کہا تھا میں سٹار بنوں گا, 97 میں آپ نے ٹیسٹ کیپ پاکستان کی سر پر سجائی, تو اس وقت کیا فیلنگز تھی, کیا احساسات تھے شعیب اختر کے؟ آنیسٹلی میں سمجھا میں سب سے زیادہ نالائق ترین آدمی پنڈی کا جو پاکستان کھیل رہا ہے. سو میں کبھی بھی یہ سینس آف بلانگنگ نہیں تھی میرے اندر کہ میں پاکستان ٹیم کا حصہ بن سکتا ہوں فار دا لانگسٹ پیریڈ آف ٹائم. تو مجھے کانفیڈنس آیا تقریباً 2 سال 2.5 سال بعد, جب میں نے 99 کا ورلڈ کپ کھیلا. تو تب آئی ریئلائز کہ یس میری بلانگنگ ہے پاکستان ٹیم کے ساتھ. تو میں پہلے 3 سال یہ سمجھتا رہا کہ یار میری جگہ ہی نہیں پاکستان ٹیم میں. میں بھی آنیسٹ ود یو, میں آپ کو بالکل ایسی سچ بات بتا رہا ہوں. میں سمجھا یہ کہ آئی ایم ناٹ گڈ انف, آئی ایم نیور گڈ انف. تو میں کبھی بھی اسٹار نہیں بن پاؤں گا, کبھی بھی میں وہ نہیں کر پاؤں گا. لیکن میرا ایٹیچیوڈ بالنگ کے دوران ایسا ہوتا تھا کہ جیسے کہ میں گراؤنڈ میرے والد صاحب کا ہے, اور کراؤڈ میں نے خود بلایا ہوا ہے, اور میں خود بیٹسمینوں کو کرائے پہ بلایا اور ان کو ماروں گا, جیسے میں دھمکاؤں گا, جیسے آؤٹ کروں گا, وہ میری مرضی پہ ہوگا. تو میری اونرشپ ایسی ہوا کرتی تھی کہ مجھے لگتا تھا کہ یہ سارا میرا کچھ, یہ سب کچھ میرا ہے. تو جسے کہتے ہیں اونرشپ آف دا گراؤنڈ, تو میں وہ لے لیتا تھا.
اور میں سمجھتا تھا کہ جب میں بھاگ رہا ہوں تو صرف میں ہی بھاگ رہا ہوں, تو سینٹر پوائنٹ مجھے ہی ہونا چاہیے, اور پھر مطلب لوگوں کو مجھے ہی دیکھنا چاہیے, پھر میں کیا کر رہا ہوں, میں کیسے کر رہا ہوں, وہی چیز مرکز نظر ہونی چاہیے. تو ایسا ہی ہوا, تو اللہ نے ایسا ہی بنا دیا. تو کرتے کراتے مجھے 2 سے 3 سال لگے کانفیڈنس بلڈنگ میں. مجھے یاد ہے کولکتہ کے ٹیسٹ میچ میں پہلے دن میں شام کو بھاگ رہا تھا, مجھے لگتا تھا زمین ادھر بھاگ رہی, میں ادھر بھاگ رہا ہوں. کراؤڈ اتنا زیادہ تھا, شور اتنا زیادہ تھا کہ مجھے لگتا تھا کہ شاید میں کریز سے پہنچ کے میں بال کر پاؤں صحیح. تو اتنا میں نروس تھا, اتنا میں پریشر میں تھا. لیکن بٹ میری جو آؤٹ لک تھی وہ ایسا لگتا تھا شاید کہ میں 100 ٹیسٹ میچ کھیلا ہوں, تو ایسا کبھی بھی نہیں تھا. سو آئی ہیڈ ٹو فائٹ مائی fears in order to become a good fast bowler. So آپ دلیر پیدا نہیں ہوتے, اس کی moral of the story ہے, آپ دلیر پیدا نہیں ہوتے, آپ دلیری ایکوائر کرتے ہو, آپ فیس کرتے ہو, آپ پھر بڑے ہوتے جاتے ہو. پھر جو جتنا دلیر ہوتا ہے, جتنا پریشر سہ جاتا ہے, جتنا بڑا چیلنج لے جاتا ہے, اس کا نام اتنا بڑا بن جاتا ہے. شعیب اختر میں اگریشن بہت تھا, گھوریاں دیتا تھا بیٹسمینوں کو, اور 99 کا کیلکٹا ٹیسٹ تو سب کو یاد ہے کہ جب مسلسل 2 گیندوں پر شعیب اختر نے سچن تندولکر اور راہل ڈراوڈ کو پویلین کی راہ دکھائی, اور سناٹا تھا کولکتہ کے ایڈن گارڈنز میں, اور وہیں سے ایک سٹار پاکستان کرکٹ میں آیا. آپ سمجھتے ہیں دیٹ واز دا ٹرننگ پوائنٹ آف شعیب اختر کرکٹنگ کیریئر؟ نہیں, جب میں دنیا میں آیا تو وہی ٹرننگ پوائنٹ تھا میری زندگی کا. مجھے یہ لگا کہ میری جو لائف ہے وہ فل آف کانٹروورسی ہوگی, لوگ سمجھ نہیں پائیں گے, الٹا سیدھا کہتے رہیں گے. میں چل نہیں سکتا تھا, میرے ہائپر ایکسٹینشن کی وجہ سے, میرے فلیٹ فیٹ کی وجہ سے مجھے چلنے میں پرابلم ہوتی تھی. میں کبھی ایک طرف گرتا تھا, کبھی ادھر گرتا تھا. میں اسکول جاتے ہوئے میں اکثر گرتا تھا میں. تو مجھے سنبھلنے میں بہت ٹائم لگ گیا. اور پھر جب میں جس ایٹیچیوڈ کا مالک تھا, مجھے کبھی بھی دنیا سے یہ نہیں تھا کہ دنیا کیا کرتی ہے, وہ کیوں کرتی ہے, کیا وہ چاہتی ہے. مجھے یہ تھا کہ مجھے کیا کرنا ہے. اچھا, وہ چیز سمجھنے کے لیے دنیا کو ٹائم لگ گیا. تو میں اپنی دھن میں جینے والا آدمی تھا کہ یار میں نے یہ کرنا ہے, میں نے اپنے خواب سجائے ہوتے تھے کہ ان خوابوں کے پیچھے میں نے بھاگنا ہے اور میں نے ایسے اچیو کرنا ہے. تو میں دائیں بائیں نہیں دیکھتا تھا. تو میں اگر موٹر سائیکل بھی تھا تو تب بھی اسٹار بن کے پھرتا تھا. تو یہ پنڈی والے آپ کو بتا دیں گے کہ یہ اسٹار ہی تھا شروع سے ہی. تو میں اپنے آپ کو ہمیشہ ٹریٹمنٹ اسٹار والی دیتا تھا. اور باقی سارے کہتے ہیں یار کہ کھیلا تو ہے نہیں, پیسے تیرے پاس ہے نہیں, تیرے پاس بڑی گاڑی ہے نہیں. تو میں نے کہا دیکھو یار تھوڑا ویٹ کر لو, میرے ساتھ رہو, 15 سے 20 سال کی کہانی, تم سارا کچھ دیکھو. آج میرے دوست میرے آتے ہیں کبھی کبھار میرے گھر پہ آتے ہیں سارے پنڈی والے, وہ دیکھتے کہتے یار واقعی تو نے جو کہا تو وہ سارا کچھ ہو گیا. تو اس کی بنیادی نہیں میں بات بولتا ہوں, چلیں آپ کو بات نہیں آپ بتائیں. میں انٹرپٹ کر رہا تھا. میں اکثر دوستوں سے کہتا تھا یار یہ جو اسلام آباد ہے ان جگہوں پہ میرا گھر ہوا کرے گا, یہاں پہ میں رہا کروں گا. آج وہ آتے ہیں انہیں جگہ پہ آتے ہیں جہاں میں نے نشاندہی کی ہوئی تھی کہ یار یہاں پہ میں رہوں گا. تو میں کہ یار فیصل مسجد کے پاس میرا گھر ہونا چاہیے, وہاں پہ مجھے واک کرنی چاہیے اپنے کتے کے ساتھ, یہ ہونا چاہیے. کہتے ہیں اچھا یہ کیسے ہوگا, تو مورگا کا ہے, تو وہاں سے یہاں تک کیسے سفر طے ہوگا. میں کہا دیکھو معجزات ہونے میں ٹائم نہیں لگتا, اور میں کرشماتی پرسنالٹی ہوں, اللہ میرے ساتھ اچھے ہی معاملہ فرمائیں گے. تو تم بھی گمان اچھا رکھو, میں بھی اچھا رکھتا ہوں, دیکھتے کیا ہوتا. آج 25 سال گزر جانے کے بعد میرے سارے پنڈی والے دوستوں میں دعوت کی, میں نے ان کو بلایا, میں نے کہا یار میں تمہیں کہتا تھا یہاں واک کروں گا, یہاں پہ گھوما کروں گا, یہاں سائیکل چلایا کروں گا, ایسا ہوگا. تو ویسا ہی ہے, سب کچھ ویسا ہی ہوا. سو آپ اللہ سے اچھا گمان رکھ کے مانگیے, اللہ آپ کو سب کچھ دے گا. وش یو آل دا بیسٹ. آپ کے ساتھ بڑا مزہ آیا گفتگو کر کے, اور آپ کی زندگی کے بہت سارے پہلو تھے جن پہ بات ہو سکتی تھی, لیکن وقت کو جو ہے وہ بہت زیادہ ہو گیا. ہم نے دریا کو کوزے میں بند کرنا تھا. آپ کا بہت بہت شکریہ. وش یو آل دا بیسٹ.